जौहर टाउन धमाके में इंडिया के मुलव्विस होने के नाकाबिले तर्दीद सबूत हैं। हिना रब्बानी खर, लाहौर की तमाम मार्केट्स रात 10 बजे बंद करने का हुक्म, और आपको बताएंगे कामयाब जिंदगी की कुंजी के बारे में जो आपको पुरकशिश बना सकती है। ये BBC उर्दू सर्विस है। आसिया अंसर से खबरें सुनिए। मुमलिकत बराए खारजा हिना रब्बानी खर ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है कि इंडिया खित्ते में दहशतगर्दी की मुताद्दिद तंजीमों की मुआवनत और मदद करता रहा है, और इसके सबूत हैं कि इंडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस रहा है। लिहाजा पाकिस्तान समझता है कि आलमी बिरादरी इंडिया का एहतसाब करे। मज़ीद तफसील जानिए किरण फातिमा से। वज़ीर मुमलिकत हिना रब्बानी खर ने मज़ीद कहा कि इंडिया ने जौहर टाउन लाहौर में दहशतगर्दी की। हमने तहकीकात मुकम्मल होने और सबूतों का इंतज़ार किया। वाज़ेह सबूत हैं कि इंडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस है। हम चाहते हैं कि दुनिया इसका नोटिस ले। हिना रब्बानी खर ने कहा कि जिनको इस दहशतगर्दी में सज़ा हुई वो सिर्फ फ्रंट मैन थे। इस वाक़े के असल किरदार इंडिया की पुश्तपनाही में आज़ाद हैं। पाकिस्तान इस हवाले से आवाज़ उठाता रहेगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि इंडिया से ज़्यादा किसी ने दहशतगर्दी का फ़ायदा नहीं उठाया, और पाकिस्तान वो मुल्क है जो दहशतगर्दी का सबसे बड़ा शिकार है। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मॉग की बढ़ती शिद्दत के बाइस बीमारियों के खदशे के पेश नज़र शहर की तमाम मार्केट रात 10 बजे तक बंद करने का हुक्म दे दिया है। तफसील दानिश हुसैन से। दौरान समाअत अदालत ने हुक्म दिया कि मार्केटें रात 10 बजे बंद की जाएं और जो भी स्कूल जुम्मे को खुले उसे सील कर दिया जाए। अदालत ने जुम्मा, हफ्ता और इतवार के रोज़ रेस्टोरेंट्स बंद करने पर 1 घंटे का रिलीफ दिया है। अदालत ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि आज सुबह आसमान बहुत बेहतर था, स्मोग में कुछ कमी आई है। अब इन अहकामात पर अमल दरामद की मॉनिटरिंग करनी है। वादे रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने माहौलियात से मुताल्लिक मुतअद्दिद दरख्वास्तों की समाअत में सूबाई हुकूमत को हिदायत दी थी कि लाहौर में हफ्ते में कम अज़ कम 3 रोज़ स्कूल बंद रखे जाएँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने वफाकी वजीर जावेद लतीफ़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस PTV पर नशर करने के दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करने, सेक्रेटरी इत्तलात MD PTV और दीगर की हिरासा करने के खिलाफ दरख्वास्त गुजारों के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई करने से रोक दिया है। तफसील बता रहे हैं बिलाल मुगल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के दौरान अदालत की हिदायत पर दरख्वास्त गुजारों के वकील ने FIR का मतन पढ़ा, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वफाकी वजीर PTV पर आकर बात करता है तो उसमें MD PTV का क्या कसूर है। कोई बार में आकर बात करता है तो क्या बार के सदर पर मुकदमा दर्ज होगा। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने रिमार्क्स दिए कि आज़म सवाती पर मुकदमे बनने पर जो शोर मचाते हैं वो खुद भी वही कर रहे हैं। यहाँ कोई कानून, कोई ज़ाब्ता है। अदालत ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदूर को भी मुआविनत के लिए नोटिस जारी कर दिए। चीन ने कोविड से मुतालिक हर शख्स का रिकॉर्ड मुरत्तिब करने का अपना प्रोग्राम तर्क कर दिया है। हुक्काम के मुताबिक अब उनको शुमार करने का कोई तरीका मौजूद ही नहीं। मजीद तफसील नाज़िश फैज से। चीन में सेहत के हुक्काम के मुताबिक कोविड के मरीजों की जांच को बड़े पैमाने पर खत्म करने के फैसले का मतलब ये है कि इलामात के बगैर बहुत से लोग अब कोविड इन्फेक्शन का सरकारी टेस्ट नहीं कर रहे हैं, लिहाजा अब इसकी जांच बहुत मुश्किल है। हुकूमत के एलामिये के मुताबिक अब आज से सिर्फ इलामती केसेस रिकॉर्ड कराने का फैसला किया गया है, जिसका मतलब है कि चीन में कोविड इन्फेक्शन की सरकारी तादाद अब इन्फेक्शन की बढ़ती हुई तादाद को कम बताएगी। वाज़ेह रहे कि चीन ने अपनी सिफर कोविड इन्फेक्शन की पॉलिसी को अवाम के बड़े एहतजाज के बाद हफ्ते से खत्म कर दिया है। वफाकी हुकूमत ने एक बार फिर लैपटॉप और बिलासूद कर्ज की फराहमी का प्रोग्राम शुरू करने का ऐलान कर दिया है। हुक्काम के मुताबिक रोजगार, लर्निंग लैपटॉप स्कीम और दीगर प्रोग्राम्स पर काम किया गया है। अगर आप अपने एक आम दिन के बारे में सोचें जिसमें आप अपने दफ्तर के साथ में काम करने वालों और दोस्तों से मिलते हैं, तो आप उन लोगों को कायल भी कर सकते हैं कि वो आपको पसंद करने लगें। इससे आपकी जिंदगी भी आसान हो जाएगी। ये काम मुश्किल नहीं, इसको सीखा जा सकता है। सुनिए मुसन्निफ और माहिर नफ्सियात डॉक्टर राज प्रसाद की इस हवाले से गुफ्तगू रुबाब बतूल की ज़ुबानी। साइकोलॉजी ऑफ सिडक्शन के मुसन्निफ माहिर नफ्सियात डॉक्टर राज प्रसाद कहते हैं कि सिडक्शन यानी इंसानी कशिश कामयाब रिश्तों की कुंजी है। इनके मुताबिक सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि जिस शख्स की तवज्जो दरकार है उसकी ऐसी कौन सी ज़रूरत है जो पूरी नहीं हुई, फिर उस ज़रूरत को इस तरह से पूरा किया जाए कि पहले किसी ने ना किया हो। डॉक्टर प्रसाद कहते हैं कि लोगों की अक्सरियत में खुद एतमादी की कमी होती है और वो समझते हैं कि वो किसी को अपनी तरफ राग़िब करना नहीं सीख सकते। ताहम सिडक्शन की तकनीक से सीखा जा सकता है कि वो कैसे दूसरों के लिए ज़्यादा पुरकशिश हो सकते हैं, और अगर वो ये तकनीक सीख लें। अस्सलाम वालेकुम सामाईन, इस न्यूज़ बुलेटिन को सुनने के लिए शुक्रिया।
اس طرح کی ऑथेंटिक نیوز سننے کے لیے آپ ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اوپر دیے گئے آئی بٹن پر چینل کا نیم پہ کلک کر کے ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں, یا پھر ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ اس چینل پر ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں. آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور ऑथेंटिक نیوز سنیے. شکریہ. BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ, سائنس, ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. سعودی عرب کے وزیر ٹرانسپورٹ صالح بن ناصر الجاسر نے ریاض ایئرپورٹ کو ایویشن کے بڑے مرکز میں تبدیل کرنے کے منصوبے کی وضاحت کی ہے اور بتایا ہے کہ یہ منصوبہ عالمی طور پر سعودی عرب کی حیثیت کو بڑھانے میں نمایاں کردار ادا کرے گا, جس سے سالانہ 12 کروڑ مسافر سفر کر سکیں گے. مزید تفصیل سعد سہیل سے. سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق وزیر ٹرانسپورٹ اینڈ لاجسٹک سروسز انجینئرنگ صالح بن ناصر نے اس منصوبے کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ شاہ سلمان بین الاقوامی ہوائی اڈہ عالمی طور پر سعودی عرب کی حیثیت کو بڑھانے میں نمایاں کردار ادا کرے گا. ان کے مطابق یہ منصوبہ سعودی عرب کی اہمیت 3 بر اعظموں کے درمیان لاجسٹک مرکز کے طور پر قائم کرے گا اور یہ نقل و حمل اور لاجسٹک خدمات کے قومی اسٹریٹجک اہداف کو سپورٹ کرے گا. واضح ہے کہ ریاض میں دنیا کے سب سے بڑے ایئرپورٹ کی تعمیر کے منصوبے کا اعلان گزشتہ ماہ شہزادہ محمد بن سلمان نے کیا تھا اور یہ پروجیکٹ ان کے سعودی ویژن 2030 کا حصہ بن رہا ہے. ایران کی عدالت نے مہسا امینی کی موت کے بعد شروع ہونے والے مظاہروں میں ملوث ہونے کے الزام میں اب تک تقریباً 400 افراد کو 10 سال سے زائد تک کی قید کی سزائیں سنا دی ہیں. خبر رساں ادارے AFP کے مطابق میران آن لائن ویب سائٹ میں بتایا گیا ہے کہ ایران کے دارالحکومت تہران کی عدالت کے سربراہ علی الغاسی مہر کا کہنا تھا کہ صوبے میں مظاہرین کے خلاف مقدمات کی سماعت کے دوران 160 مظاہرین کو 5 سے 10 سال قید کی سزا, 80 افراد کو 2 سے 5 سال اور 160 افراد کو 2 سال تک قید کی سزا سنائی جا چکی ہے. بلوچستان کے 32 اضلاع میں بلدیاتی اداروں کے دوسرے مرحلے میں مخصوص نشستوں پر انتخابات ہوئے ہیں, لیکن انتخاب میں اقلیتوں کی نشستوں کی اکثریت خالی رہ گئی. وجوہات کیا ہیں؟ تفصیلات کے ساتھ کوئٹہ سے محمد قاسم. کوئٹہ میں میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بجنجو نے کہا کہ ایک حقیقت ہے کہ بلوچستان مالی مشکل سے دوچار ہے. ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان آدھا پاکستان ہے جس کی سیکورٹی ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارا زیادہ تر بجٹ امن و امان کی صورتحال کو بہتر کرنے پر خرچ ہوتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان کو معاشی مشکل سے نکالنے کے لیے نہ صرف نیا NFC وارڈ آنا چاہیے بلکہ NFC وارڈ کے تحت جو بھی صوبوں کا حصہ بنتا ہے اسے آئینی طور پر دیے گئے وقت پر ملنا چاہیے. اگر پاکستان کی تاریخ آپ کو خود بانی پاکستان بڑھائیں تو کیا آپ کو زیادہ سمجھ آئے گی؟ ایسا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں حیدرآباد کی 2 ٹیک انٹرپرینرز جو AI اور 3D ماڈلز کی مدد سے تعلیمی نصاب کو بہتر بنانے کے لیے مسلسل کوشاں ہیں. سنیے دیویا کماری اور رافعہ جبار کی کہانی انہی کی زبانی. ہماری کمپنی کا کام یہ ہے کہ ہم ایجوکیشن کو بیٹر کرنا چاہتے ہیں. بچہ ہسٹری پڑھنا چاہتا ہے پر وہ کتاب میں اگر ریڈ ہی کر رہا ہے تو وہ امیجن نہیں کر پائے گا زیادہ صحیح سے, تو وہ سیکھے گا بھی کم, اور ایک چیز پڑھی ہوئی آپ کو بہت جلدی بھول جاتی ہے, بٹ اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں, ویژولی فیل کرتے ہیں تو آپ کو زندگی بھر کے لیے یاد رہ جاتی ہے. تو اسی لیے ہم 3D ماڈلز کریٹ کرتے ہیں. ہم نے قائد اعظم, ایرسٹوٹل, عارفہ کریم اور ایلن ٹیورنگ کا ماڈل تیار کر لیا ہے, اور اگر جگہوں کا کہیں تو ہم نے موئنجو دڑو, فیصل ماسک, اسٹون ہینج, ان چیزوں کا کر لیا. فٹ بال ورلڈ کپ 2022 میں آج دوسرے سیمی فائنل میں فرانس اور موروکو کی فٹ بال ٹیموں کے درمیان مقابلہ ہوگا, جس کے بعد یہ فیصلہ ہوگا کہ فائنل میں ارجنٹینا کے مد مقابل کون سی دوسری ٹیم کھیلے گی. گزشتہ روز پہلے سیمی فائنل میں میسی کی ارجنٹینا کی ٹیم نے یک طرفہ مقابلے کے بعد کروئیشیا کو 3-0 سے شکست دے کر 5ویں بار ورلڈ کپ کے فائنل میں اپنی جگہ بنا لی ہے. واضح رہے کہ ارجنٹینا 1978 اور 1986 میں 2 بار فٹ بال ورلڈ کپ کا چیمپئن رہ چکا ہے. اور اب موسم کا حال اسرار الحق سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا. جمعرات کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائے سندھ میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کی توقع ہے.
آج کم سے کم درجہ حرارت زیارت اسکردو -7، استور کلام -5، گوپس کلات -4، گلگت اور کوئٹہ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے bbcurdu.com۔